या रब्बी लकल हम्दी कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिका। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलुहु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंता अहलुहु वफल बिना मा अंता अहलुहु फ़इन्नका अंता अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता अलैया मिन ख़ैरिन फ़क़ीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रमज़ान का चाँद देखकर नबी पाक की पसंदीदा सूरत जो भी पढ़ेगा अल्लाह ताला से जो चीज़ अपनी पसंदीदा मांगेगा इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसको दे देगा। इंशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक हमारे लिए अल्लाह ताला का ख़ुसूसी इनाम है। ये महीना नुज़ूल कुरान का महीना है। अल्लाह ताला की ख़ास रहमतों और बरकतों का नज़ूल, फ़राही रिज़्क़, एक दूसरे की खैर ख़ाही और जन्नत में दाखिल होने के लिए और जहन्नुम से निजात के लिए हमारे लिए ये बहुत ही एक अहम महीना है और हमारी ये काविशों का महीना है। अल्लाह ताला हम इसको पसंद कर ले और हमें अपने इनामात से नवाज दे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब माह रमज़ान की पहली रात होती है तो शैतान और सरकश जिन्नों को बेड़ियां पहना दी जाती हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और इनमें से कोई दरवाज़ा खोला नहीं जाता और जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। बस इनमें से कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता और एक निदा देने वाला पुकारता है, ए तालिब खैर आगे आ, ए शर के मुतलाशी रुक जा। और अल्लाह ताला कई लोगों को जहन्नुम से आज़ाद कर देता है। अल्लाह ताला हमारे ऊपर अपनी रहमत के दरवाज़े हमेशा खुले रखे और हम खैर की राहों के मुतलाशी बने। माह रमज़ान की हर रात यूं ही होता रहता है। अल्लाह ताला का एहसान है जिसने हमें रमज़ानुल मुबारक जैसे बाबरकत महीने से नवाजा है और ये वो मुबारक महीना है मेरी बहनों, मेरी बेटियों के जिसकी आमद के मौके पर अल्लाह के रसूल दुआएं मांगते थे कि आप माह रमज़ान का पूरी तैयारी के साथ इस्तकबाल करें और ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें। रमज़ानुल मुबारक में आपके शब व रोज़ के मामूलात बढ़ जाते हैं। तहज्जुद का अहतमाम भी आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी करते थे और दूसरों को ताकीद भी करते थे और इसी तरह आप भी मेरी बहनों और बेटियों ऐसे ही करो, खुद भी पढ़ो और दूसरों को भी ताकीद करो। मुसलमानों के लिए ये महीना अब्र रहमत की मानिंद है जिसके बरसने से मोमिनों के दिल मुनव्वर हो जाते हैं और उनके गुनाह धुल जाते हैं। इसी तरह एक और रवायत भी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक और जगह बयान की है कि रसूल अल्लाह ने कसम खाकर फरमाया कि तुम पर ऐसा महीना साया फगन हो गया है कि मुसलमानों पर इससे बेहतर महीना और मुनाफिकों पर इससे बुरा महीना कभी नहीं आएगा। फिर दोबारा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला इस महीने का सवाब और इसकी नफली इबादत इसकी आमद से पहले ही लिख देता है और उसकी बदबख्ती और गुनाह भी उसके आने से पहले लिख देता है, क्योंकि मोमिन इसमें निफाक के ज़रिए क़ुव्वत हासिल करके इबादत करने की तैयारी करता है और जो मुनाफिक है वो मोमिनों की गफलतों और उनकी ऐब तलाश करने की तैयारी करता है। तो कैसा शानदार महीना है कि रब्बे करीम ने उम्मत मुसलमान को जो अता किया है कि जिसमें इबादत का सवाब 70 से 700 गुना बढ़ा दिया गया, मग़फ़िरत और बख्शिश नकद अता की जा रही है, रोज़ेदार की मुंह की बदबू को मुश्क से तबीर किया जा रहा है। कितना बाबरकत महीना है। जन्नत का एक दरवाज़ा बाबो रयान रोज़ेदारों के दाखिले के लिए मखसूस किया गया। क्या शान है इस मुबारक माह की। एक रवायत में हज़रत अबू मसूद गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करते हैं कि रमज़ान का महीना शुरू हो चुका था कि एक दिन मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अगर लोगों को रमज़ान के फ़यूज़ व बरक़ात का इल्म होता तो वो तमन्ना करते कि पूरा साल रमज़ान ही हो। और इस माह मुबारक को हदीस पाक में तमाम महीनों का सरदार के लक़ब से नवाजा गया है। ये वो महीना है जिसके तमाम दिन, तमाम लम्हे, तमाम सेकंड और शब व रोज़ सबसे बेहतर और बेहतरीन है। एक एक सेकंड बहुत कीमती है। चुनाचा हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हा रवायत करते हैं कि नबी करीम ने शबान की आखिरी तारीख में फरमाया, ए लोगो सुनो, तुम पर एक महीना साया फगन होने वाला है जो बहुत बड़ा और बहुत मुबारक महीना है। इसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बढ़कर है। मैं मेरी बहनों, तो हम इस महीने से इस रात को क्यों ना चुरा लें और क्यों ना ऐसी इबादत कर लें कि वो हमें 1000 महीनों की इबादत दे दें। हम बहुत गुनाहगार होती हैं, हमें नहीं पता चलता कि कहाँ पर सवाब है, कहाँ गुनाह है। तो क्यों ना हम इन महीनों से वो फ़यूज़ व बरक़ात हासिल कर लें, अपने गुनाहों को बख्शवा लें।
اللہ تعالیٰ نے اس کے روزوں کو فرض فرمایا اور اس رات کے قیام کے ثواب کی چیز ٹھہرایا ہے۔ جو شخص اس مہینے میں کوئی نفلی نیکی بجا لائے گا تو ایسے ہی ہے جیسے عام دنوں میں آپ فرض کا ثواب ہو، اور جو شخص یا خواتین یا کوئی شخص یعنی مرد اس مہینے میں کسی فرض کو ادا کرے گا، وہ ایسا ہے جیسے غیر رمضان میں 70 فرائض ادا کیے۔ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے۔ یہ مہینہ لوگوں کے ساتھ غمخواری کا ہے۔ اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ جو شخص کسی روزے دار کو روزہ افطار کرائے اس کے لیے گناہوں کے معاف ہونے اور آگ سے نجات کا سبب ہوگا، کیونکہ مہینہ ہی اللہ تعالیٰ کا ہے، اللہ کی مخلوق کو پیار کرنے کا مہینہ ہے، اور ایسے روزے دار کے ثواب کے برابر اس کو ثواب ہوگا، مگر روزے دار کے ثواب سے کچھ بھی کمی نہیں ہوگی۔ ناظرین، سامعین، میری بہنیں، میرے بھائی، میرے بیٹے، میرے بچے، آپ کو جب یہ رمضان مبارک کا چاند نظر آ جائے، یعنی آپ جب رمضان کا چاند دیکھیں یا اطلاع ملے تو آپ نے فوراً قرآن پاک ہاتھ میں پکڑنا ہے، یعنی وضو کرنا ہے۔ پہلے وضو کرنے کے بعد آپ نے قرآن پاک اپنے ہاتھ میں لینا ہے۔ آپ پاک صاف ہیں، آپ درود پاک پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور اس کے بعد جب آپ کو چاند کا پتہ چل جائے کہ نکل آیا ہے تو آپ نے یہ سورہ فتح جو کہ 26ویں پارے کی سورت ہے، اس سورت کی ایک بار تلاوت کرنی ہے۔ یہ سورت وہ ہے جس کے حوالے سے حدیث میں ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی ہر چیز سے مجھے یہ سورت پیاری ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر آج رات مجھ پر ایسی سورت نازل ہوئی جو مجھے ان سب چیزوں سے زیادہ پسندیدہ ہے، جس پر سورج نکلتا ہے۔ پھر آپ نے سورت انا فتحنا لکا فتحا مبینا کی تلاوت فرمائی۔ ناظرین، یہ وہ سورت ہے جو فتح کے دروازے کھول دیتی ہے، قسمت کے بند تالے کھول دیتی ہے۔ اس سورت کو پڑھ کر آپ نے اپنی قسمت کے لیے، اپنے نصیب کے لیے، رزق میں روزی کی فراہی کے لیے دعا کرنی ہے، اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے بیٹوں کے لیے مائیں دعا کریں، اپنے خاوند کے لیے دعا کریں۔ اگر کوئی خاتون اپنی روزی روٹی کا خود وسیلہ بنی ہوئی ہے، اپنے لیے خود دعا کرے کہ میں اپنی اولاد کو پال سکوں، میں اپنی کفالت خود کر سکوں، پاک صاف حلال روزی مجھے مل سکے، تو روزی کے بند دروازے کھل جاتے ہیں، آپ کی قسمت کے بند نصیب کے دروازے کھل سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کیا نہیں کر سکتے۔ اس سورت کو اگر آپ 3 بار پڑھیں گے اس سورت کو تو وہ بہت زیادہ بہتر ہے، اور اگر آپ 1 بار پڑھ لیتے ہیں تو بھی بہت بہتر ہے۔ قبول کرنے والے اللہ کی ذات ہے جس کا یہ مہینہ ہے۔ یہ سورت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پڑھتے تھے۔ اگر آپ رمضان کا چاند دیکھ کر یہ سورت پڑھ کر اللہ سے اپنی جس پسندیدہ چیز کا سوال کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ تو اگر اب میری بچوں کو، اگر بہنوں کو، بیٹیوں کو، بھائیوں کو اگر یہ عمل پسند آیا، اس پہ عمل کریں تاکہ آپ کو آپ کی روزی روٹی کے بہترین اسباب ملیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، اسی سے دعا کرنی ہے اور اسی کا محتاج رہنا ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو ضرور کرنا ہے، بلکہ آپ کوشش کریں کہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک میں کریں، چینل میں اس کو سبسکرائب کریں۔ آپ کی ایک شیئر کرنے سے اگر کسی کے نصیب کھل جاتے ہیں تو کیا اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب کھولنے پہ قادر نہیں ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مہینہ بھی پسندیدہ ہو، گواہیاں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوں، اور آپ کو وہ عطا بھی نہ کرے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ اس کو اپنے ساتھ لے کے چلیں، وہ تو دوڑ کے آپ کی طرف آتا ہے۔ تو آپ ضرور اس پہ عمل کریں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں آپ کی دعاؤں کی محتاج ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔